नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ़्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरह बक़रा, लफ्ज़ी तर्जुमा। वाइज़ा और जब कीला कहा जाता है लहून को इत्तबिऊ पैरवी करो, माँ जो अंज़लल्लाहु नाजिल किया है अल्लाह ने यानी कुरान। क़ालू तो वो कहते हैं बल्कि नत्तबिऊ हम पैरवी करेंगे, माँ जो अल्फ़ैना पाया हमने अलैहि जिस पर, आबाअना अपने बाप दादा को, अवालहु अगरचे काना हो आबाउहुम उनके बाप दादा, ला याकिलून ना अक़ल रखते शैइन कुछ भी, और ना ही यहतदून और ना ही वो हदायत याफ्ता हों। बहुत अहम आयत। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं और जब इनसे कहा जाता है कि इसकी पैरवी करो जो अल्लाह ने नाजिल किया है यानी कुरान, तो कहते हैं बल्कि हम तो इसकी पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया। क्या अगरचे इनके बाप दादा ना कुछ समझते हों और ना हदायत पाते हों। काफिरों की ये पुरानी आदत रही कि जब कभी इनसे ईमान लाने के लिए कहा गया तो वो आबाई तकलीद का सहारा लेते। हमेशा वो यही कहा करते थे कि हमारे आबाओ अजदाद हक पर थे, लिहाजा हम इन्हीं के रास्ते की पैरवी करेंगे। इरशाद फरमाया सूरह लुक़मान में, और जब इनसे कहा जाता है कि उसकी पैरवी करो जो अल्लाह ने नाजिल किया है, तो कहते हैं बल्कि हम इसकी पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया। और क्या अगरचे शैतान इन्हें भड़कती आग के अज़ाब की तरफ बुलाता रहा हो। सूरह ज़ुख़रुफ़ में फरमाया, बल्कि उन्होंने कहा कि बेशक हमने अपने बाप दादा को एक रास्ते पर पाया है और बेशक हम इन्हीं के कदमों की निशानी पर राह पाने वाले हैं। सूरह माइदा में फरमाया, और जब इनसे कहा जाता है कि आओ उसकी तरफ जो अल्लाह ने नाजिल किया है और रसूल की तरफ, तो कहते हैं हमें वही काफ़ी है जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। क्या अगरचे इनके बाप दादा कुछ भी ना जानते हों और ना हदायत पाते हों। बहुत अहम आयत है। बात काफिरों से की जा रही है, मगर अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान में तुम्हारा ही तो ज़िक्र है और अक़लों वाले नसीहत हासिल करते हैं। तो इस तरह की जब भी कोई आयत आए वो हमारे लिए भी ऐसे ही है। हमें देखना है क्या हम अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम मानते हैं, क्या हम अपने रसूल की पैरवी करते हैं, या उस चीज़ की या उन बातों की या उन रसूम की, उन रस्मों की, रवाजों की कि जो हमारे बड़े करते थे। ये ख़ुद को चेक करना है किस किस मौके पर हम अपने बाप दादा की तकलीद करते हैं, और यह सोचकर कि ज़ाहिर है वो हमारे बड़े थे और वो अक्ल वाले थे। इस आयत के आखिर में अल्लाह ताला ने फरमाया अगरचे उनके बाप दादा ना अक्ल वाले हों और ना ही उनको हदायत पहुंची हो, उन तक इल्म ही ना पहुंचा हो सकता है ना। तो ख़ुद को चेक करना है क्या हम अल्लाह और उसके रसूल की पैरवी कर रहे हैं या अपने बड़ों की पैरवी कर रहे हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगरचे उनके बाप दादा जो हैं वो ना तो कुछ अक्ल रखते हैं और ना ही उनको हदायत हो। इस आयत में रोए सुखन अगरचे मुशरिकीन और यहूद व नसारा की तरफ है, मगर बात फिर वही आ गई है कि मुसलमान भी अगर यही रवश इख्तियार करें कि कुरान और हदीस के मुकाबले में अपने आबाओ अजदाद की रस्मों पर जमे रहें या अपने आइमा और उलमा की इन बातों पर डटे रहें जिनकी कोई सनद ना तो कुरान से मिलती है ना सुन्नत से, तो वो भी इस आयत के मुस्दाक है। यानी ये आयत उनके लिए भी ऐसे ही है। इसी का नाम तकलीद है, क्योंकि तमाम उलमा ने तकलीद की तारीफ़ ये की है कि अल्लाह और उसके रसूल की बजाय किसी गैर का कौल और दलील के बगैर ले लेना तकलीद है। तकलीद का क्या मतलब है
کسی بھی اہم شخص کو اپنے لیے نمونہ بنا لینا اور تقلید یہ کرنا کہ اس کے پیچھے پیچھے چلنا، تو دیکھنا ہے ہم کس بڑے کے پیچھے چل رہے ہیں، کیونکہ جس کے پیچھے ہم چلیں گے تو انجام بھی ہمارا اسی کے ساتھ ہوگا۔ تو ہمیں پیچھے کس کے چلنا چاہیے؟ خود سوچیں ذرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تمہارے لیے ان کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، نمونے کے طور پر وہ ہمارے پاس بھیجے گئے کہ ہم نے بھی وہی کرنا ہے جیسے جیسے آپ نے کیا۔ تو تقلید ان کی کریں تاکہ انجام بھی ان کے ساتھ ہی ہم پا سکیں، کیونکہ انسان جس کو پسند کرے گا، جس کے پیچھے چلے گا، تو اس کا انجام بھی اسی کے ساتھ ہوگا، اسی کے ساتھ وہ قیامت کے دن اٹھایا جائے گا۔ اسلام میں تمام گمراہ فرقوں کا وجود، شرک اور بدعت کا رواج، قبروں، مزاروں اور درگاہوں کی پرستش اور عقائد کی تمام بیماریاں اسی چور دروازے سے داخل ہوئی ہیں کہ قرآن اور سنت کو چھوڑ کر اپنے بزرگوں، مشائخ اور خود ساختہ معبودوں کی بات کو ترجیح دے کر ان کی تقلید کی اور ببانگ دہل کہا کہ یہ حضرات جو کرتے آئے ہیں آخر ان کے پاس بھی تو کوئی دلیل ہوگی، اس لیے ہم وہی کریں گے جو ہمارے بزرگ کرتے آئے، اور ان حدیثوں کو ہم نہیں مانیں گے اس لیے کہ ہم اپنے بزرگوں سے زیادہ کسی کا کچھ نہیں سمجھتے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ پیچھے ہم نے آیت پڑھی تھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اگر تم میری عبادت کے بدلے میں تمہیں وہ چیزیں پسند ہیں کہ جیسے ہم نے پڑھا تھا، آیتیں پڑھی تھیں کہ تمہارے گھر والے یا تمہارا مال یا تمہارا گھر، تمہاری تجارت، جس کے مندہ پڑھنے سے تم ڈرتے ہو کہ اگر ہم نماز پڑھنے چلے جائیں گے، پیچھے سے کسٹمر آ کے واپس چلے جائیں گے، ہمارا تو نقصان ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ آیت کے ان پر تھا، پھر تم انتظار کرو کس کا؟ قیامت کا اور اپنے انجام کا۔ اب یہاں پر بھی دیکھنا یہی ہے کہ کیا ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے پیچھے چل رہے ہیں یا اپنے ان بڑوں کے پیچھے کہ جن کے پاس علم نہیں پہنچا تھا، ان کو شاید کسی نے بتایا نہ ہو۔ اب دین اتنا عام ہو گیا ہے، آپ کو ہر گلی میں مدرسہ، مسجد ہر گلی میں مل جاتا ہے، اور علم اتنا عام ہو گیا، تو اس کے بعد بھی کیا ہم یہی کہیں گے؟ سوچیے گا ضرور۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کریں، دین پر چلنا اور اس کو سمجھنا اور اپنی زندگی کو بہترین نمونے کے مطابق ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔